नाज़रीन इकराम, मौजूदा हुकूमत ने पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल के ओहदे पर प्रमोट कर दिया है। तो आइए जानते हैं कि ये फील्ड मार्शल का ओहदा है क्या, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और फील्ड मार्शल के ओहदे में फ़र्क क्या है, और ये किन शख्सियात को दिया जाता है और क्यों दिया जाता है। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले तो आपको ये बताता चलूँ कि फील्ड मार्शल का जो ओहदा होता है, ये आर्मी में सबसे सीनियर तरीन ओहदा होता है और ये किसी भी मुल्क की फ़ौजी शख्सियात को उनकी उस मुल्क के लिए गैर मामूली खिदमात के इतराफ़ में दिया जाता है। यानी कि किसी भी फ़ौजी अफसर की उस मुल्क के लिए आला तरीन खिदमात जो कि गैर मामूली खिदमात के ज़मरे में आती हों, तो उसके इवज़ उनको फील्ड मार्शल का ओहदा दिया जाता है। मिसाल आपके सामने रखता हूँ, जैसा कि 1971 में 1971 की जंग में हिंदुस्तान ने जब पाकिस्तान के साथ जंग जीतने का दावा किया, तो उसके इवज़ उस वक्त जो हिंदुस्तान के आर्मी चीफ थे जनरल मानक, उनको फील्ड मार्शल का ओहदा दिया। मतलब ज़ाहिर है पाकिस्तान को तोड़ा गया, बांग्लादेश बना, उसके पीछे हिंदुस्तान जो है उसका हाथ था, इसमें कोई शक नहीं है। तो ये गैर मामूली खिदमत हो गई किसके लिए? हिंदुस्तान के जनरल मानिक के लिए। उस वक़्त के जो आर्मी चीफ था उसकी हिंदुस्तान के लिए भी गैर मामूली खिदमत हो गई और उसकी फ़ौजी तारीख में भी गैर मामूली खिदमत हो गई। तो किसी मुल्क की फ़ौजी तारीख में गैर मामूली मतलब कि जो कि रूटीन में ना हो, बल्कि बहुत ही गैर मामूली कभी कभार होने वाली एक्टिविटी हो या कारनामा हो, उसको कुछ सर अंजाम देता है, तो वो होता है आपका फील्ड मार्शल। तो उस शख्स को दिया जाता है जी फील्ड मार्शल का होता। बात की जाए अगर पाकिस्तान की हिस्ट्री की, तो नाज़रीन इकराम, इससे पहले पाकिस्तान में सिर्फ एक जनरल को फील्ड मार्शल का ओहदा मिला था और वो थे जनरल अयूब। जनरल अयूब को फील्ड मार्शल जनरल अयूब के नाम से जाना जाता था और उनको ये ओहदा किसी ने दिया नहीं था, बल्कि उन्होंने खुद ही ये ओहदा तहलीक किया और अपने आप को खुद ही ये ओहदा दे दिया 1958 में, और उसके बाद उन्होंने पाकिस्तान में मार्शल लॉ का नफाज कर दिया। तो अब जनरल अयूब के बाद 2025 में जनरल आसिम मुनीर को ये ओहदा जो है मौजूदा हुकूमत की जानब से दिया गया है और मौजूदा हुकूमत ने उसके पीछे जो जवाब पेश किया है उसके मुताबिक मौजूदा आर्मी चीफ जो हैं उन्होंने ऑपरेशन बयाने मरसूस में हिंदुस्तान को जो नाकू चने चबवाए, जो हिंदुस्तान की जंग की जो तलब थी उसको ख़त्म किया, उसका जंगी जुनून जो है उसको ज़मीन बोस किया, और जिस तरह से इन्होंने हिंदुस्तान को ऑपरेशन बनाने मरसूस में शिकस्त से फाश किया, वो यकीनन पाकिस्तान के लिए एक गैर मामूली खिदमत के ज़मरे में आती है। तो इसी बुनियाद पर नाज़रीन इकराम, मौजूदा हुकूमत ने जो मौजूदा आर्मी चीफ हैं उनको ये ओहदा दिया फील्ड मार्शल का, क्योंकि मौजूदा हुकूमत के बकौल ये गैर मामूली खिदमत थी मुल्क के लिए, तो इस वजह से उनको ये ओहदा दिया गया है। तो मैंने आपको बताया कि इससे पहले जनरल अयूब को ये ओहदा दिया गया। तो नाज़रीन कराम, अगर बात की जाए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की और फील्ड मार्शल के ओहदों की, तो इसमें एक स्टार का जो फ़र्क होता है। जो जनरल चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ होता है वो 4 स्टार जर्नल होता है, जबकि जो फील्ड मार्शल होता है वो उससे भी ऊपर का रैंक एक जनरल होता है। यानी कि फौज का सीनियर 3 जर्नल होता है, वो आर्मी चीफ से भी ऊपर, और वो 5 स्टार का जर्नल होता है, उसके पास 5 स्टार की ताकत होती है। तो 1 स्टार का फर्क आता है जी फील्ड मार्शल में और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ में। अब अगर बात की जाए पावर्स की, तो पावर्स तो नाज़रीन इकराम आलमोस्ट सेम ही रहती हैं। यानी कि मौजूदा जो आर्मी चीफ हैं ये पाकिस्तान के तीनों मसल्ह फ़ौज के जो है वो आला तरीन चीफ हैं, ओवरऑल आर्मी चीफ हैं। तो अगर ये फील्ड मार्शल के अहदे पर प्रमोट कर दिए गए हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये अभी भी जो है जो इनकी पावर है उसमें कोई खास फ़र्क नहीं पड़ा, लेकिन इनको जो ओहदा दिया गया है फील्ड मार्शल का, ये इनकी खिदमात को वस दिया गया है
اور یہ ان کے لیے بہت بڑا اعزاز اور باوقار عہدہ ہوگا ان کے پاس۔ تو یہ ناظرین کرام ہوتا ہے جی آپ کا فیلڈ مارشل اور چیف آف آرمی سٹاف میں فرق۔ تو ناظرین کرام، فیلڈ مارشل بنائے جانے پر جو فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب ہیں، ان کا بھی موقف سامنے آ گیا ہے۔ انہوں نے اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ وہ اس اہم ترین اعزاز پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں، اور وہ یہ عہدہ جو ہے پاکستان کی قوم، پاکستان کے جو سول اور عسکری شہدا ہیں ان کے نام کرتے ہیں اور فوج پاکستان کے نام کرتے ہیں۔ یعنی کہ پاکستان کی قوم اور فوج پاکستان اور سول اور عسکری جو شہدا ہیں ان کے نام انہوں نے یہ عہدہ کر دیا ہے۔ ناظرین، حکومت نے موجودہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کو پاکستان کا فیلڈ مارشل بنا دیا ہے۔ ناظرین کرام، اب جنرل عاصم منیر کو چیف آف آرمی سٹاف کے ساتھ ساتھ فیلڈ مارشل کے نام سے بھی پکارا جائے گا۔ اب یہاں پر ناظرین کرام دو تین بیسک سوال ہمارے ذہن میں آتے ہیں۔ پہلا سوال یہ ہے کہ کیا فیلڈ مارشل آرمی چیف کے عہدے سے بھی طاقتور ہے؟ ناظرین کرام، اگر بات کی جائے پاور کی تو پاور تو دونوں کی سیم ہے، فیلڈ مارشل کی بھی اور آرمی چیف کی بھی، لیکن یہاں پہ فرق ہوتا ہے صرف ایک سٹار کا۔ جو آرمی چیف ہوتا ہے ناظرین کرام وہ 4 سٹار جرنیل ہوتا ہے، جبکہ جو فیلڈ مارشل ہوتا ہے وہ آرمی چیف سے بھی اوپر یعنی کہ 5 سٹار جرنیل ہوتا ہے۔ جو عاصم منیر تھے جب آرمی چیف تھے تو اس وقت وہ 4 سٹار جرنیل تھے پاکستان کے، لیکن اب چونکہ حکومت نے ناظرین کرام ان کو فیلڈ مارشل بنا دیا ہے تو اب وہ 5 سٹار جرنیل بن چکے ہیں۔ پاور میں کوئی خاص فرق نہیں ہوتا، کیونکہ آرمی چیف جو ہوتے ہیں وہ پوری آرمی کو جو ہے وہ ہیڈ کرتے ہیں، نیوی کو فضائیہ کے چیف ہوتے ہیں، آپ پوری آرمی کے چیف ہوتے ہیں، جبکہ جو فیلڈ مارشل ہوتے ہیں وہ بھی ناظرین کرام پوری آرمی کے ہیڈ ہوتے ہیں۔ جبکہ بات ہے یہاں پہ صرف 1 سٹار کی، 4 سٹار آرمی چیف اور 5 سٹار فیلڈ مارشل۔ اب ناظرین کرام یہاں پہ ایک اور سوال ہمارے ذہنوں میں آتا ہے کہ کیا اس سے پہلے کوئی اور بھی فیلڈ مارشل رہا ہے پاکستان کی ہسٹری میں؟ تو ناظرین کرام اس کا جواب ہے یس۔ پاکستان کا اس سے پہلے ایک آرمی چیف رہا ہے جو کہ فیلڈ مارشل بھی تھا، اور وہ کون تھا؟ جنرل ایوب۔ جی ہاں، اس سے پہلے جنرل ایوب ناظرین کرام پاکستان کا فیلڈ مارشل بنا تھا، اور اب اس کے بعد 2025 میں پاکستان کا دوسرا فیلڈ مارشل بن گیا جو موجودہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر۔ اب ناظرین کرام یہاں پہ ایک اور چھوٹا سا سوال ذہن میں آتا ہے، کیا حکومت کو کیا ضرورت پڑی ان کو آرمی چیف سے فیلڈ مارشل کے عہدے پر پروموٹ کرنے کی؟ تو ناظرین کرام آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ عہدہ جو ہوتا ہے یہ سیریمونیل عہدہ ہوتا ہے، اور حکومت جو ہے آنر کرنے کے لیے کسی کو اس طرح کا عہدہ جو ہے وہ دیتی ہے۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ موجودہ آرمی چیف نے اپنی ولولہ انگیز قیادت اور دور اندیشی اور جرت مندی کی بنیاد پر آپریشن بنیان المرصوص میں ہندوستان کو شاندار شکست سے فاش کیا اور ہندوستان کے دانت کھٹے کر دیے۔ تو اسی بنیاد کے اوپر ناظرین کرام ان کو حکومت نے آنر کے طور پر فیلڈ مارشل بنا دیا ہے پاکستان کا۔ ناظرین کرام، آپ حکومت کے اس موو کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ لازمی کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کریں۔